बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, मुल्तान की एक मस्जिद में सब लोग नमाज से फारिग हुए तो इमाम साहब ने नमाजियों को दुआ के बाद मुखातिब किया। हजरात, आज सरसा से एक साहब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। वो कोई वाइज़ नहीं हैं, लेकिन अपनी ज़िंदगी का एक नाकाबिले फ़रामोश वाक़या जहाँ भी जाते हैं लोगों को सुनाकर उन्हें गफलत से बेदार करने की अपनी सी कोशिश करते हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि थोड़ा सा वक्त निकाल कर उनकी बात सुन लीजिए। इमाम साहब के लहजे में कुछ ऐसा असर था कि कोई भी अपनी जगह से टस से मस ना हुआ और सब लोग उन साहब की तरफ मुतवज्जे हो गए जो इमाम साहब की जगह मिंबर पर आकर खड़े हुए थे। बज़ाहिर उस शख्स में कोई ऐसी गैर मामूली बात ना थी। देहाती लिबास में मलबूस वो एक आम सा इंसान था। उसका आम सा हुलिया देखकर चंद असाब चहमे गोइयाँ करने लगे, लेकिन जब उसने बात शुरू की तो मजमे पर सकूत तारी हो गया। उसकी आवाज़ में कोई ऐसी पुरस्रारियत थी कि जब वो बोलता तो हवा भी थमी थमी सी महसूस होती। चंद ही सानिये में सबको एहसास हो गया कि ना तो वो एक आम इंसान था और ना ही वो वाक़या मामूली था जो वो सुनाने जा रहा था। उस शख्स की आवाज़ गोया किसी गहरे कुएं से उभरती सुनाई दे रही थी। वो कह रहा था, साथियों, मैं जो वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूँ वो कोई मनगढ़ंत किस्सा नहीं है। मुझ पर बीतने वाला एक हरफ ब हरफ सच्चा वाक़या है। 10 साल हो गए मैं जिंदा लाश बनकर उस वाक़े को जहाँ जहाँ मौका मिलता है दोहराता हूँ। शायद किसी के दिल में मेरी बात उतर जाए और वो दुनिया की दिखावे वाली ज़िंदगी पर अपनी वो जाए पनाह कुर्बान न करे जहाँ उसे ता क़यामत अबदी नींद सोना है। इतना कहकर वो एक पल के लिए रुका और फिर असल वाक़या सुनाने लगा। मैं ज़िला हिसार सरसा के एक देहात का रिहायशी हूँ और ये वाक़या उसी इलाके के एक जंगल में मेरे साथ पेश आया। मैं गांव वालों की भेड़ बकरियां चराता था। यह हमारा आबाई पेशा है। एक दिन मैं हस्बे मामूल भेड़ बकरियां जंगल में लेकर गया। एक दरख्त के नीचे चादर बिछाकर लेट गया और भेड़ बकरियों की निगरानी करने लगा। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि फिजा में किसी हाथी की चिंगाड़ गूंजी और बकरियां सहम कर इधर उधर भागने लगीं। मैं वो गैर मामूली चिंगाड़ सुनकर बरकी सूरत से उठ खड़ा हुआ। इस इलाके में हाथी का क्या काम? फिर आवाज़ से लगता था कि वो कोई जंगली या फिर पागल हाथी है। भेड़ बकरियां सहम कर एक खारदार झाड़ी के अक़ब में जमा होती चली गईं। गोया कुदरती तौर पर यह उनका हिफाजती इक़दाम था। आस पास दरख्त तो बेशुमार थे, लेकिन कोई भी इतना मजबूत न था कि हाथी की टक्कर सहार सकता। मेरी समझ में ना आ रहा था कि जाऊं तो कहाँ। मेरा जहन इसी शशोपंज का शिकार था कि दफातन ज़मीन यूं थर्रा उठी जैसे जलजला सा आ गया हो। मेरे रहे सहे औसान भी ख़ता हो गए और मैं एक अनजानी समत में भाग खड़ा हुआ। कुछ ही दूर गया था कि पीछे से हाथी के वज़नी कदमों की आवाज़ को अपने ताक़ुब में पाया। मैं समत बदल बदल कर भागता रहा, लेकिन भला एक पागल हाथी की रफ्तार का मुकाबला क्यों कर किया जा सकता था? स्याह अफरीत मौत बनकर किसी भी लम्हे मेरे सर पर पहुंचकर मेरा कचूमर निकाल सकता था, लेकिन शायद कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। अचानक वो गुंबद नुमा इमारत वीराने में यूं मेरे सामने आ गई जैसे ज़मीन से आग आई हो। बज़ाहिर वो मंदिर या किसी मज़ार नुमा इमारत का गुंबद था। दाखिले के लिए एक ही छोटी सी खिड़की नुमा कुआर जगह थी। एक पल में मेरा रुख उस जानिब हो चुका था। खिड़की नुमा जगह इतनी छोटी थी कि हाथी कोशिश के बावजूद उसमें दाखिल नहीं हो सकता था। मैं आंधी और तूफान की तरह उस इकलौते कमरे में जा घुसा। वस्त में पुख्ता कब्र थी और उसके ऐन ऊपर छत से एक आहनी जंजीर लटक रही थी। अंदर बमुश्किल इतनी ही जगह थी कि मैं एक तरफ को खिसक कर खड़ा हो सकता था। कब्र पर खड़ा होना मुझे गवारा न था। हाथी भी चंद लम्हों की ताख़ीर से मेरे सर पर पहुंच गया। सद शुक्र का मकाम था कि वो गुंबद नुमा इमारत मजबूत पत्थर की थी, वरना हाथी एक ही टक्कर में उसे ज़मी बोस कर डालता। जब खिड़की से अंदर दाखिल ना हो सका तो हाथी ने अपनी सूंड अंदर दाखिल की, मुझे मारने की कोशिश करने लगा। अब तो मुझे यकीन हो गया कि वो पागल हाथी मेरी जान लेकर ही छोड़ेगा।
ایک آدھ بار سونڈ کسی ظالم چابک کی طرح میرے وجود سے ٹکرائی اور میں اندر تک ہل کر رہ گیا۔ اگر ایک بار مزید وہ اسی طرح مجھے لگتی تو قریب تھا کہ میں غش کھا کر گر پڑتا۔ اگلے ہی لمحے ایک عجیب بات ہوئی اور مجھے اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ قبر کے اندر سے ایسی آواز آئی جیسے کوئی تکلیف سے گلا پھاڑ کر چیخ رہا ہو۔ میں نے عذاب قبر کے کئی واقعات سن رکھے تھے، لیکن اپنے کانوں سے ایسی چیخیں پہلی بار سن رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ میرے اوسان جواب دے جاتے، قبر کے سرحانے ایک شگاف نما مقام سے ایک غیر معمولی جسامت کا سیاہ بچھو نکلا اور دیوار پر سے ہو کر میری جانب رینگنے لگا۔ جو ہی بچھو قبر سے نکلا، چیخوں کا سلسلہ بھی موقوف ہو گیا۔ کوئی دوسرا انسان میری اس وقت کی کیفیت کا اندازہ نہیں لگا سکتا۔ ایک طرف پاگل ہاتھی، دوسری طرف قبر کا بچھو اور نیچے عذاب قبر سے تڑپتا نامعلوم وجود۔ خدا جانے میرے قدموں تلے کیا معاملہ چل رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ جب کچھ نہ سوجھا تو چھت سے لٹکتی زنجیر کو تھام کر فضا میں جھول گیا اور اپنا وجود اس حد تک سمیٹ لیا کہ سونڈ اور بچھو دونوں کی زد سے دور ہو جاؤں۔ اب میں قبر کے عین اوپر فضا میں معلق تھا۔ جیسے ہاتھی کی سونڈ چکر کاٹ کر دیوار سے ٹکرائی، سیاہ بچھو اس کی زد میں آ گیا۔ معلوم نہیں بچھو کا کیا بنا، لیکن اگلے ہی لمحے ہاتھی بے دم ہو کر زمین پر آ گرا۔ تھوڑی دیر تک فضا خرخراہٹ سے گونجتی رہی اور پھر ہر سو موت کا سکوت چھا گیا۔ بچھو کا بھی نام و نشان نہ تھا۔ شاید وہ سونڈ لگتے ہی گر کر واپس قبر میں جا گھسا تھا اور ہاتھی اس کے زہر کی تاب نہ لا کر جان سے ہاتھ دھو چکا تھا۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ ہاتھی مر چکا ہے اور اب نہیں اٹھے گا تو زنجیر چھوڑ کر نیچے اتر آیا۔ جو ہی میں نے کھڑکی نما راستے سے باہر نکلنا چاہا تو مجھ پر یہ انکشاف ہوا کہ ہاتھی یوں آڑھا ترچھا پڑا تھا کہ مجھے اسے پار کرنے کے لیے اس کے اوپر قدم جمانا تھا۔ تمام تر خوف کے باوجود میں اس مقام سے دور جانا چاہتا تھا۔ اس کے لیے مردہ ہاتھی کے وجود پر سے دم جما کر گزرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ ہاتھی کا دیو ہیکل وجود اس قدر ہیبت ناک تھا کہ اس کی موت کا یقین ہونے کے باوجود اس کے اوپر پاؤں رکھنے کی مجھے ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ چاروں ناچار میں نے ہمت مجتمع کر کے اس پر پاؤں رکھا اور آگے جانے کے لیے دباؤ ڈالا ہی تھا کہ میرا پاؤں اس کے وجود میں یوں اتر گیا جیسے گوشت پوست کے بجائے ہاتھی کا وجود موم سے بنا ہو۔ اگلے ہی لمحے میں اپنا پاؤں گھسیٹ کر ایک ہی جست میں اس طرح ہاتھی کو پار کر گیا کہ میرا دوسرا قدم اس کے وجود سے مس بھی نہ ہوا۔ لیکن اس ایک لمحے میں مجھ پر جو قیامت بیتی وہ قیامت تک کے لیے مجھے نمونہ عبرت بنا گئی۔ میں آج بھی اپنی ٹانگ پر نظر ڈالتا ہوں، وہ سارا منظر میری آنکھوں کے سامنے یوں تازہ ہو جاتا ہے جیسے کل کی ہی بات ہو۔ اتنا کہہ کر اس نے اپنی دائیں ٹانگ سے دھوتی کا پلو اوپر کو سرکایا۔ دیکھنے والوں نے بے اختیار اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ گھٹنے سے ٹخنے تک گوشت کا نام و نشان تک نہ تھا۔ سیاہی مائل ہڈی کے نام پر اس کی بوسیدہ ٹانگ سب کے سامنے تھی۔ پاؤں کا باقی حصہ شاید جوتے نے ڈھانپ رکھا تھا۔ گھٹنے سے نیچے پیپ کا ابھار بھی صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ قبر کے اس بچھو میں اتنا سریع الاثر زہر تھا کہ ہاتھی کو اسے چھو جانا ہی نہ صرف ہاتھی کا وجود پانی پانی کر گیا بلکہ اس چرواہے کی ٹانگ کو بھی دوسروں کے لیے درس عبرت بنا گیا۔ خدا جانے صاحب قبر کو قیامت تک ابھی کتنا عذاب جھیلنا تھا۔ اللہ ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے عذاب قبر سے محفوظ فرمائے، آمین۔